मोहतरम नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आखिर इंतजार की घड़ियां खत्म हो चुकी हैं। कल से आप लोगों को पता है 13,500 की किस्त दुकानों पर चलना स्टार्ट हो चुकी है। आप अपनी पेमेंट फौरन चेक कर सकते। 81 एलिजिबल लिस्ट भी जारी कर दी गई है। मजीद 30 जिलों के नाम और उनकी लिस्ट भी जारी कर दी गई है, जो आज हम इस वीडियो के अंदर आपको बताएंगे। अब बहुत से लोग ये जानना चाह रहे हैं क्या हमें मोबाइल फोन साथ लेकर जाना जरूरी होगा, और जो BISP वॉलेट सिम हमें दी गई थी क्या वो भी साथ ले जाना लाजमी है। और जिन अफराद को मैसेज में ये बताया गया है कि आप कफालत प्रोग्राम के लिए एलिजिबल हैं और साथ रेड कलर में ये भी लिखा हुआ है कि आपका शनाख्ती कार्ड पर BISP वॉलेट सिम जारी हो चुकी है, तो ऐसे तमाम लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। जबकि वो अफराद जिन्हें बताया गया है कि आपका डायनामिक रजिस्ट्री में इंदराज हो चुका है और BISP वॉलेट सिम की इजरा के लिए एलिजिबल है, वो भी ये जानना चाह रहे हैं कि भाई हमारी किस्त का क्या बना, क्या हम आज ही अपनी किस्त लेने के लिए जा सकती हैं। और डायनामिक रजिस्ट्री का इंदराज में ये भी लिखा हुआ आता है कि आपका शनाख्ती कार्ड पर BISP वॉलेट सिम जारी हो चुकी है। तो ऐसे अफराद को क्या करना होगा। अब बहुत से लोग कह रहे हैं कि हमारा बैलेंस जीरो शो हो रहा है, तो जिन लोगों का बैलेंस जीरो शो है उनकी पेमेंट कब तक ट्रांसफर होगी। इस तरह कई लोग ये भी पूछ रहे हैं कि न्यू सर्वे ओपन है या नहीं, क्या हम BISP ऑफिस जाकर अपना सर्वे करवा सकते हैं। इसकी कंप्लीट डिटेल भी आपको इसी वीडियो के अंदर शेयर करेंगे। ज्यादातर खवातीन अपनी पेमेंट चेक कर रही हैं। पेमेंट चेक करने पर पता चलता है कि 13,500 की किस्त तो आ चुकी है, लेकिन बच्चों के तलीमी वज़ाइफ अभी तक रिसीव नहीं हुए। तो सवाल ये है कि कितने घंटों या कितने वक्त में बच्चों के पेमेंट्स भी अकाउंट्स में आ जाएगी, क्योंकि बहुत से लोगों की पेमेंट्स ऑलरेडी आ चुकी है और मजीद पेमेंट्स भी प्रोसेस में है। और काफी अफराद ये भी पूछ रहे हैं कि सिम तो मिल चुकी है लेकिन वॉलेट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं हुआ, तो क्या उन्हें भी किस्त मिलेगी और आज किस टाइम पर अपनी किस्त लेने के लिए दुकानों पर जाना चाहिए। अगर आप अपनी पेमेंट और बच्चों के वजीफे दोनों चेक करना चाहते हैं तो चेक करने का कंप्लीट तरीका भी आपको इस वीडियो में बताया जाएगा। लेकिन उससे पहले गुजारिश है कि वीडियो को लाइक जरूर करें, और जिन नाजरीन ने अभी तक BISP इन्फोटेक्स चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो फौरन से सब्सक्राइब कर ले, ताकि न्यू किस्त और 81 की अपडेट सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो इंतजार की घड़ियां खत्म। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से 13,500 की न्यू किस्त ऑफिशियली स्टार्ट हो चुकी है। ज़ाहिर सी बात है आप में से काफी सारे लोग इस किस्त का इंतजार कर रहे थे। अब आप कैंप साइट्स और दुकानों पर जाएंगे किस्त लेने के लिए, लेकिन उससे पहले कुछ चीजें आपको बता दे जो आपके फायदे के लिए हैं। जब आप वहां जाते हैं आपका फिंगर नहीं लगता, तो फिर उसका हल हम आपको बता रहे हैं। अपनी उंगलियों पर शैम्पू लगा कर जाया करें। शैम्पू से उंगलियों को ना अच्छी तरह रगड़ कर साफ करें ताकि कहीं फिंगर बिल्कुल क्लियर हो जाए। दूसरे नंबर पर आप लीमू का इस्तेमाल कर सकते। इसके अलावा आप बिटनो वाइट क्रीम आती है उसका भी इस्तेमाल किया जा सकता है, या अगर इससे जैसी कोई और क्रीम अवेलेबल हो तो वो भी लगा सकते हैं। इसका फायदा ये होता है कि फिंगर आसानी के साथ काम करना शुरू कर देते हैं। जब आप किस्त लेने के लिए जाने वाली हो तो किस्त लेने से तकरीबन 5 मिनट पहले ये चीजें लगा कर जाएं ताकि कहीं आपका मसला हल हो जाए। जरूरी नहीं कि क्रीम लगी रहने दें, आप उसे धोकर भी जा सकते हैं या ज्यादा बेहतर होता है। अब आपको ये भी बताते चले कि जिन अफराद को ये बताया गया है कि आप कफालत प्रोग्राम के लिए अहल हैं और आप अपने करीबी अदायगी मरकज पर जाकर अपनी रकम वसूल करें, और साथ रेड कलर की लाइन में ये लिखा हुआ आता है कि आपका शनाख्ती कार्ड पर BISP वॉलेट सिम जारी हो चुकी है, या ये लिखा हुआ आता है कि आप BISP वॉलेट सिम की इजरा के लिए अहल है। दरअसल जिन लोगों की सिम जारी हो चुकी है उन्होंने अपनी सिम हासिल कर ली है, और जिनकी सिम अभी जारी नहीं हुई ये सिर्फ अहल बताया गया है, उन्होंने अभी सिम हासिल नहीं की। दोनों सूरतों में आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। आपकी किस्त आ चुकी है, सिर्फ ये लिखा होना चाहिए कि आप कफालत प्रोग्राम के लिए अहल है। इस तरह कुछ लोग ऐसा भी हैं जिन्हें डायनामिक रजिस्ट्री के अंदर ये बताया जा रहा है कि आपका डायनामिक रजिस्ट्री में इंदराज हो चुका है और उन्हें 2 रेड पट्टियां शो हो रही हैं। एक रेड पट्टी में लिखा होता है कि आप BISP वॉलेट सिम की इजरा के लिए अहल हैं, या ये लिखा होता है कि आपका शनाख्ती कार्ड पर BISP वॉलेट सिम जारी हो चुकी है। दोनों कंडीशन में आपकी पेमेंट्स रिलीज हो चुकी होती है। पेमेंट्स अकाउंट में आना शुरू हो चुकी हैं। बहुत सी खवातीन के अकाउंट्स में पैसे ट्रांसफर हो चुके हैं और अभी भी आ रहे हैं। अब ज्यादातर लोग अपना बैलेंस चेक कर रहे हैं। चेक करने पर कई खवातीन को जीरो बैलेंस भी नजर आ रहा है, जिस पर वो परेशान हो जाती हैं। ऐसी सूरत में घबराने की कोई बात नहीं होती। जीरो बैलेंस इसलिए शो होता है क्योंकि पेमेंट्स अभी ट्रांसफर प्रोसेस में हो। ये कोई छोटा सिस्टम नहीं होता, बल्कि एक ही वक्त में करोड़ों बेनिफिशरीज के अकाउंट में पेमेंट्स जाती हैं। इस
اس لیے تھوڑا ٹائم لگ جاتا ہے۔ اگر آپ اہل ہیں اور ابھی زیرو بیلنس آ رہا ہے تو آپ کے پیسے بھی جلد آ جائیں گے۔ دوسرے نمبر پر میں آپ کو یہ بات کلیئر کرتا چلوں کہ میں آج بھی آفس سے آ رہا تھا تو ہمارے ہاں نا یہاں ملتان کے اندر کیمپ سائٹس بہت ساری مطلب کہ دکانوں پر نا بے نظیر کے پیسے مل رہے تھے اور بہت ساری بینیفیشریز اور بہت ساری خواتین کا رش لگا ہوا تھا۔ تو اس سے یہی معلوم ہوا ہے کہ جو ڈیٹ ہم نے آپ کو بتائی تھی 26 تاریخ، اسی 26 تاریخ کو ہی پیمنٹس ملنا سٹارٹ ہوئی ہے۔ اسی طرح جو لوگ نیو سروے کروانا چاہتے ہیں ان کے لیے واضح کر دیں کہ ابھی سروے کا آغاز نہیں ہوا۔ اس وقت پہلے سمز کی تقسیم چل رہی تھی اور اب قسط کی تقسیم شروع ہو چکی ہے، اس لیے سروے فی الحال پینڈنگ میں چلا گیا ہے۔ جیسے ہی سروے اوپن ہوگا ہم آپ کو BIS انفوٹیکس کے ذریعے فوراً اپڈیٹ دیں گے۔ کئی لوگ ویڈیو کے بیچ میں سکپ کر دیتے ہیں جس کی وجہ سے انہیں مکمل معلومات نہیں مل پاتی، اس لیے ویڈیو کو پورا دیکھا کریں کہ ہر اپڈیٹ آپ تک پہنچ سکے۔ اب جہاں تک بات ہے بچوں کے تعلیمی وظائف کی، تو جن خواتین کی اپنی 13,500 والی قسط آ چکی ہے ان کے بچوں کے پیسے بھی آ جائیں گے۔ تھوڑا سا ویٹ کریں کیونکہ پیمنٹس ابھی پروسیسنگ میں ہے۔ اسی طرح نیو بینیفیشریز کے حوالے سے بھی لوگ پوچھ رہے ہیں کہ کیا انہیں بلاک کیا جا رہا ہے، تو بالکل ایسا نہیں ہے۔ نیو بینیفیشریز کو بلاک نہیں کیا جا رہا۔ جن لوگوں کو پہلے ویریفیکیشن میں ڈالا گیا تھا اور اب انہیں ڈائنامک رجسٹری میں انکلوڈ کر دیا گیا ہے، انہیں 13,500 روپے کی قسط مل رہی ہے۔ یہ ساری معلومات ہم آپ تک آسان الفاظ اور پوری ریسرچ کے ساتھ پہنچا رہے ہیں کہ آپ کو کسی قسم کی کوئی کنفیوژن اور کوئی پریشانی نہ رہے۔ اس لیے آپ سے گزارش ہے، اتنا تو آپ کا حق بنتا ہے کہ ویڈیو کو سکپ نہ کیا کریں، ویڈیو کو مکمل دیکھا کریں تاکہ آپ تک وہ تمام معلومات پہنچ سکے جو آپ کے لیے ضروری ہوتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتا دیں کہ اہل افراد کی لسٹ بھی جاری ہو چکی ہے۔ بہت سے لوگوں کو اس جنوری کے مہینے میں اہل قرار دیا گیا ہے اور ان کے نام بھی لسٹ میں شامل ہو چکے ہیں۔ اس میں کچھ پرانی بینیفیشریز بھی شامل ہیں جو پہلے قسط حاصل کرتی تھی، پھر ان کے پیسے بند ہو گئے تھے، انہوں نے دوبارہ سروے کروایا اور اب ان کی پیمنٹس بھی بحال کر دی گئی ہیں۔ اگر آپ بھی اپنی پیسے چیک کرنا چاہتے ہیں تو ہم آپ کے ساتھ آسان طریقہ شیئر کر رہے ہیں۔ آپ اپنی پیمنٹ چیک کر سکتے ہیں اور آسانی کے ساتھ معلومات حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بہت سے لوگ 81 قطر ویلیڈیشن پورٹل کے ذریعے بھی اپنے پیسے چیک کر مختلف واٹس ایپ گروپس اور فیس بک پیجز پر مختلف نمبر دیے جا رہے ہیں جو آپ سے چارجز لیتے ہیں اور پیسے چیک کرنے کے دعویٰ کرتے ہیں۔ ایسے جگہوں سے ہمیشہ احتیاط کریں۔ بہتر اور محفوظ طریقہ یہی ہے کہ آپ 81 قطر کے آفیشیل ویب پورٹل پر جا کر خود اپنی ایلیجبلٹی چیک، گوگل پر جا کر صرف 81 قطر لکھیں، سب سے اوپر آفیشیل ویب سائٹ آ جاتی ہے، وہاں اردو میں لکھا ہوتا ہے 81 قطر ویب پورٹل۔ اپنا شناختی کارڈ نمبر درج کریں، ویریفیکیشن کوڈ انٹر کریں اور معلوم کریں کہ آپشن پر کلک کریں۔ آپ کی اہلیت اور پیمنٹ کا سٹیٹس وہاں آسانی سے چیک ہو جاتا ہے، بالکل فری میں۔ اب جن لوگوں کا انتظار چل رہا تھا ان کا انتظار کی گھڑیاں بھی ختم ہو چکی ہیں۔ 13,500 روپے کی نئی قسط شروع ہو چکی ہے۔ اگر آپ نے ابھی تک اپنی قسط وصول نہیں کی ہے تو قریبی ادائیگی مرکز یا دکان پر جا کر اپنے ضلع کے اندر اپنی پیمنٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ کے اپنے پیسے بھی آ چکے ہیں اور بچوں کے تعلیمی وظائف کے پیسے بھی آ چکے ہوں گے یا آ جائیں گے بہت جلد۔ کچھ خواتین کو بچوں کے پیسے کی ڈبل قسط بھی مل رہی ہے، اس لیے اپنی تمام پیمنٹس لازمی چیک کریں اور وصول کریں۔ ادائیگی کا سلسلہ دکانوں پر شروع ہو چکا ہے اور کچھ علاقوں میں کیمپ سائٹس بھی لگائی جا رہی ہیں جہاں سے بھی قسط دی جا رہی ہے۔ یہ سلسلہ پورے پاکستان میں شروع ہو چکا ہے اور تمام اضلاع میں اس کا آغاز ہو چکا ہے۔ آپ اپنی پیمنٹ وصول کرنے کے لیے قریبی سینٹر کا رخ کریں اور اپنی رقم حاصل کریں، اور آپ نے کامنٹس کے اندر لازمی بتانا ہے آپ کے ضلع میں آپ کون سے ضلع سے ہیں اور آپ کے ضلع میں کیا BISP کے پیسے کیمپ سائٹس پر مل رہے ہیں یا دکانوں پر مل رہے ہیں۔ آپ نے کامنٹس کے اندر یہ لازمی لکھنا ہے۔ ویڈیو کے آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں اور BISP انفو ڈیسک کو چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو آل پر سلیکٹ کر لیں تاکہ پیسوں کے حوالے سے اور نئی قسط کے حوالے سے متعلق آنے والی ہر صحیح اور ویریفائڈ اپڈیٹ آپ تک پہنچتی رہے۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی اپڈیٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔